अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। घर वालों ने शादी के फौरन बाद मुझे मुल्क से बाहर भेज दिया था। 4 साल से मैं वापस घर नहीं जा सकता था। मेरी बीवी हर रोज रोते हुए मुझे वापस बुलाती, लेकिन मैं घर वालों के सामने मजबूर था। एक रोज अचानक मुझे पड़ोस की किसी औरत ने कॉल करके बताया कि मेरी माँ ने मेरी बीवी पर तशद्दुद करके उसकी जान ले ली है। ये सुनकर मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई और मैं फौरन वापस भागा। मेरी बीवी को घर वालों ने रात के अंधेरे में ही दफन कर दिया था। मैं उसकी बूढ़ी माँ का गम देख नहीं पा रहा था। मैं अपने घर वालों से सख्त नाराज था, मगर मेरी माँ कहने लगी, तुम्हारी बीवी तो बदकिरदार औरत थी। ये सुनकर मुझसे बर्दाश्त न हुआ और मैंने अपने ही हाथों से मेरा नाम ज़हीर खान है। मैंने अपनी सारी जवानी परदेस में गुजार दी। काम ऐसा था कि सुबह अंधेरे में निकलता और रात के पिछले पहर वापस आता। छुट्टी मिलना तो दूर की बात थी, फ़ोन पर भी बात करने का वक़्त नहीं मिलता था। जब कभी वतन वापस लौटता तो देखकर सब कुछ पहले जैसा है, साफ-सुथरा, हँसता मुस्कुराता सा घर, माँ मेरी खिदमत में जुटी होती, बहनें मेरे आसपास घूम रही होती और भाई मेरे जूते सीधे करते नजर आते तो दिल खुश हो जाता। लेकिन एक मेरी फुप्पो थी जो हमेशा बदगुमानी की ऐनक लगाकर बात करती, कहती, तेरे पीछे तेरे घर वाले बड़े मजे करते हैं, पार्टियां होती हैं, गाने बजाते हैं, नाच गाना चलता है। तेरा बाप तो वैसे ही बड़ा फंकार है और तेरी माँ सबको लीड करती है। जब तू आता है तो सब नमाजी परहेजगार बन जाते हैं और तुझे बेवकूफ बनाते हैं। लेकिन माँ कहती थी कि तेरी फुप्पो तो जलती है हमारे सुकून से। इसको हर वक्त दूसरों में नुक्स निकालने की बीमारी है। वो चाहती है कि सब उसकी बातों पर यकीन करें। पर मैं तो जानता था कि माँ कभी ऐसा कुछ नहीं करेगी। मेरे दिल में कभी शक पैदा नहीं हुआ था। माँ बाप की तरबियत ही ऐसी थी कि घर में अदब लिहाज का माहौल रहता था और यही वजह थी कि मेरे दिल में उनके लिए बेपनाह मोहब्बत थी। वक्त गुजरता गया और एक दिन अम्मा ने कहा कि अब तू बस कर, अब शादी कर ले। मैंने माँ को कहा, मेरी एक पसंद है, मेरी कजन अस्मा मुझे बहुत अच्छी लगती है, शरीफ है, सादा है, बाहया है। माँ ने कहा, वो तो रिश्ता देने से इनकार कर चुके। मैंने कहा, मैं उनकी माँ से खुद मिलना चाहता हूँ। माँ ने नाक चढ़ाई और कहा, जा, जिसको इनकार करना आता है उससे दोबारा बात करना तेरे जैसे कमाऊ बेटे को ठुकराया है। लेकिन मैं उनके घर गया। जब अस्मा की माँ से मिला तो वो बहुत नरम मिजाज औरत निकली। उन्होंने कहा, बेटा, मुझे तुझसे कोई शिकायत नहीं है। तुम परदेस में कमाते हो, मेहनती हो, लेकिन तुम्हारी माँ बड़ी सख्त औरत है। उसने अपनी जिंदगी में तेरे बाप को भी सुकून से जीने नहीं दिया। उसकी तेज जुबान और गुस्सा मुझे डराता है। बेटी को ऐसी औरत के घर देना मेरे बस की बात नहीं है। तू तो सारा साल बाहर होता है, बेटी को तो उसके साथ रहना होगा। मैंने उनसे बड़े नर्म लहजे में कहा, आंटी, मुझे आपसे सिर्फ एक वादा चाहिए कि आप मुझे अपनी बेटी दे दें। उसकी हिफाजत, उसकी इज्जत, उसका ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है और आपसे वादा करता हूं कि उसे कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। आपने बेटी मुझे देनी है, किसी और को नहीं। उन्होंने मेरी बातों में सच्चाई देखी और कहा कि अगर तू वादा करता है तो मैं भरोसा करती हूँ, बेटी तुझे दे देती हूँ। लेकिन याद रखना, जहां पहले इनकार हो चुका हो वहां से रिश्ता मिलना आसान नहीं होता। लेकिन मैं ये रिश्ता तुझे दे रही हूँ क्योंकि मुझे तेरा इखलास नजर आया। जबकि मैंने माँ को बताया कि वो लोग मान गए हैं तो माँ ने शक की नजर से मुझे देखा और कहा, कहीं तूने उन पर दौलत का ढेर तो नहीं लगा दिया। मैंने कहा, माँ, ऐसी कोई बात नहीं है, बस मैंने उनसे वादा किया कि उनकी बेटी का ख्याल रखूंगा। माँ बोली, अनोखी बेटी है उनकी जो इतने नखरे दिखा रही है। मैंने कहा, माँ, सबको अपनी बेटी प्यारी होती है, वो बस डरी हुई थी कि उनकी बेटी को कोई तकलीफ ना हो। मैंने उन्हें यकीन दिलाया कि तकलीफ तो दूर की बात, मैं उसे सर आंखों पर रखूंगा। शादी तय हो गई। अस्मा मेरे घर आई और मुझे लगा जैसे मेरी जिंदगी मुकम्मल हो गई हो।
مرد کو جب اپنی پسند کی عورت مل جائے تو وہ اس پر دل بھی نچھاور کرتا ہے، وقت بھی، پیسہ بھی۔ میں بھی کچھ کم نہیں تھا، اپنی بیوی کو لے کر ہر بازار گیا، جو وہ پہنتی وہی مجھے اچھا لگتا، جو وہ پکاتی وہی کھاتا، ہر بات پر تعریف کرتا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میری پسند کی عورت ہے اور وہ بھی مجھ سے وفا کرتی ہے، تو پھر شک کیسا اور نافرمانی کیسی؟ اپنی بیوی کے ساتھ زندگی بڑے سکون سے گزار رہا تھا۔ چھٹیاں لے کر پاکستان آیا تھا کیونکہ دل میں یہ خواہش تھی کہ نئی نویلی دلہن کے ساتھ کچھ دن بتاؤں، کچھ لمحے صرف ہم دونوں کے ہوں، کیونکہ زندگی میں شادی بار بار نہیں ہوتی، اور پہلی بار جب انسان کو خوشی نصیب ہوتی ہے تو وہ چاہتا ہے کہ اس خوشی کو بھرپور انداز میں جیا جائے۔ میرے پاس پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ میں نے سوچا کہ اسما کو لے کر شمالی علاقہ جات کی سیر کرواؤں گا۔ وہ کبھی لاہور نہیں گئی تھی، کبھی مری کی برف باری والا منظر نہیں دیکھا تھا۔ میں اسے لے کر وہاں جانا چاہتا تھا، لیکن گھر والوں کو میری یہ خوشی شاید پسند نہ آئی، خاص طور پر میرے چھوٹے بھائی کو، جس کی شادی میں نے اپنی شادی سے پہلے کروائی تھی۔ اس نے کہا کہ میں تو اپنی بیوی کو کہیں نہ لے جا سکا اور یہ ہنی مون منا رہا ہے۔ میں نے اس کو یاد کروایا کہ تم نے خود کہا تھا کہ پیسے بھیجو۔ میں نے 50,000 روپے تمہارے کہنے پر بھیجے۔ تم نے ان پیسوں سے اپنی بیوی کو لے جانے کے بجائے نیا فون خریدا اور بیوی کو کہا کہ میں نے کچھ نہیں لیا۔ اب اگر تم خود اپنی بیوی کو نہ لے جا سکو تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ بات یہاں تک رہتی تو ٹھیک تھا، لیکن میں نے یہ بات سب کے سامنے کہہ دی، جس پر اس کی بیوی کو بھی سب پتہ چل گیا اور ان دونوں میں جھگڑا ہو گیا۔ بات بات پر تانے چلنے لگے اور میری ماں کو بھی یہ بات بری لگی کہ میرے بیٹوں میں اختلاف کیوں ہو رہا ہے۔ اس نے بجائے چھوٹے بیٹے کو سمجھانے کے مجھ پر غصہ نکالا اور اگلے دن صبح صبح کہنا شروع کر دیا کہ تم واپس کام پر چلے جاؤ، ادھر گھر میں خرچے ہی خرچے ہیں، قرضے ہیں، تیری شادی میں اتنا خرچہ ہو گیا ہے، اب قسطیں دینی ہیں اور نہ جانے کہاں کہاں کے بل جمع ہو گئے۔ میں نے کہا ماں، میں ابھی گیا نہیں، ابھی تو آیا ہوں، ابھی تو میری شادی کو مہینہ بھی نہیں گزرا، میں تھوڑا وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ لیکن ماں نے ایسا شور مچایا، ایسا رونا دھونا کیا کہ مجھے لگا جیسے میں کوئی گناہ کر رہا ہوں، کہ اپنی بیوی کے ساتھ خوشی کے 2 دن گزارنا چاہ رہا ہوں۔ بس یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے مجھے احساس ہونے لگا کہ شاید میری خوشیاں سب کے لیے بوجھ بنتی جا رہی ہیں۔ میں نے سوچا کہ اسما کو 2 دن کے لیے مری لے جاؤں، کیونکہ وہ بچپن سے برف دیکھنے کی خواہش رکھتی تھی۔ ہم گئے، مری میں برف گری تھی، ہم نے خوب تصویریں بنائیں اور کچھ لمحوں کو قید کیا۔ دل چاہتا تھا وقت یہیں رک جائے، لیکن میری آنکھوں کے سامنے ماں کی وہ باتیں گھومتی رہیں کہ خرچ بہت ہو گیا ہے، قسطیں دینی ہیں، بھائی ناراض ہے، بہو خفا ہے، اور میں خود ایک عجیب کشمکش میں تھا کہ کیا خوشی منانے کا بھی کوئی وقت طے ہوتا ہے؟ یہ انسان کو اپنی مرضی جینے کا بھی اختیار نہیں ہوتا۔ میں اپنے کام پر تو واپس چلا گیا، لیکن دل اب گھر میں ہی رہتا تھا، اور جب بھی فون کرتا اسما کی آواز سنتے ہی ساری تھکن دور ہو جاتی تھی۔ شروع میں تو سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، اسما بھی بہت خوش تھی، میں بھی مطمئن تھا، ہم دونوں کے بیچ محبت تھی، قربت تھی، سمجھ تھی۔ میں جب واپس اپنے کام پر گیا تو دل وہیں پیچھے رہ گیا، لیکن دل کو یہ کہہ کر سمجھا لیا کہ میں جو کر رہا ہوں وہ ہمارے بہتر مستقبل کے لیے کر رہا ہوں۔ اسما کو بھی یہی کہتا تھا کہ تھوڑے دن کی دوری ہے، پھر ہمیشہ کے لیے اکٹھے ہو جائیں گے، لیکن کچھ مہینے بعد جب بھی فون کرتا تو وہ ہر بار روتی ملتی تھی۔ لیکن میں پوچھتا کہ بات کیا ہے، کچھ تو بتاؤ، تو کہتی کچھ نہیں، سب ٹھیک ہے، میں بس آپ کی یاد میں روتی ہوں، میں آپ کی اچھی بیوی ہوں۔ بولی نہیں بننا چاہتی، لیکن آپ واپس آ جائیں یا مجھے بلا لیں۔ میں کہتا کہ ابھی کچھ ذمہ داریاں ہیں، ایک بہن کی شادی باقی ہے، کچھ قرضے بھی ہیں جو اتارنے ہیں، میں گھر نہیں بیٹھ سکتا جب تک یہ سب پورا نہ ہو جائے۔ وہ پھر بھی چپ ہو جاتی،
लेकिन हर बार उसकी आवाज में नमी बढ़ती जाती थी। वो अब वैसी नहीं रही थी जैसी शादी के दिनों में थी। ना हंसती थी, ना खुशी से बात करती थी, अक्सर खामोश हो जाती। और जब मैं तसल्ली देता कि बस थोड़े दिन रह गए हैं, तो वो कहती, बस वादा है ना, इस बार जरूर ले आएंगे मुझे। फिर जब मैं उससे तस्वीरें मांगता तो वो भी ना देती थी, कहती थी कि दिल दुखता है तुमसे दूर होकर, और तस्वीर देख के और भी बुरा लगता है। फिर कुछ दिन ऐसा हुआ कि हमारी बात ही ना हुई। पूरे 15 दिन गुजर गए। न मैंने फोन किया, न उसने फोन किया। थोड़ी वो अपनी जगह नाराज थी, थोड़ा मैं अपनी जगह अना में था। लेकिन फिर एक रात अचानक मेरे फोन की बेल बजी। मैं चौंक गया। वक्त देखा तो रात के 3 बज रहे थे। मैं हैरान हुआ कि इस वक्त कौन कॉल कर रहा है। देखा तो हमसाई सफिया खाला की कॉल थी, जो कि एक वक्त में मोहल्ले की दाइया रह चुकी थी। आजकल उन्होंने वो काम छोड़ दिया था। उनके बेटे से मेरी दोस्ती बहुत पुरानी थी। सफिया खाला की मेरी माँ से कोई खास दोस्ती नहीं थी, लेकिन चूंकि वो हमसाई थी तो देना देना आना जाना चलता रहता था। फोन उठाया तो वो सरगोशी में बोल रही थी। पीछे से किसी औरत के रोने की आवाज आ रही थी। मैं घबरा गया। मैंने पूछा, खाला खैर तो है? आप रात के 3 बजे फोन कर रही हैं, कोई मसला है? तो उन्होंने आहिस्ता आवाज में कहा, बेटा बहुत बड़ा मसला हो गया है। तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी बीवी के साथ बहुत बुरा सलूक किया है और अब वो इस दुनिया में नहीं रही। मैंने कहा, खाला कैसी बातें कर रही हैं? अभी तो सुबह मेरी माँ से बात हुई थी, वो तो ठीक थी। खाला ने कहा, बेटा क्या तुम्हारी बीवी से भी बात हुई थी? मैं चंद लम्हे खामोश रहा, फिर जवाब दिया कि नहीं, 15 दिन से हमारी कोई बात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि फिर मेरी बात पर यकीन करो, मैं ये सब तुम्हें इसलिए बता रही हूं क्योंकि मैं खुद गवाह हूं जो कुछ हुआ है। लेकिन खुदा के लिए मेरा नाम ना लेना, क्योंकि जो लोग अपनी बहू के साथ ऐसा कर सकते हैं वो किसी के साथ भी कुछ कर सकते हैं। ये कहते ही उन्होंने फोन बंद कर दिया। मेरी आंखों से नींद उड़ चुकी थी। मैं उठ के बैठ गया। दिल बुरी तरह धड़क रहा था, गला खुश्क हो चुका था। मैंने पानी पिया, लेकिन जैसे वो पानी मेरे हलक से नीचे ही नहीं जा रहा था। मैं अंदर से कांप गया था। मुझे अपनी बीवी की आंखों में बहता वो आंसू याद आया जो वो हर बार मुझसे छुपा लेती थी, लेकिन उसकी आवाज में बोल जाता था। मैं सोच रहा था, क्या वाकई मेरी गैर मौजूदगी में उसे वो सब कुछ सहना पड़ा जिसका वो जिक्र तक न करती थी? या ये सब कुछ किसी साजिश का हिस्सा है, या फिर खाला को गलत फहमी हुई है? लेकिन दिल बार बार कह रहा था कि जिस औरत ने 15 दिन से मुझसे बात नहीं की, वो इतनी खामोश, इतनी तकलीफ में हो सकती है, इसका अंदाजा मैं लगा ही नहीं सका। मैंने अस्मा का नंबर मिलाया, लेकिन फोन मुसलसल बन जा रहा था। मैंने अपने भाई जफर का नंबर मिलाया, वो भी फोन नहीं उठा रहा था, हालांकि मोबाइल की घंटी जा रही थी। उसके बाद मैंने परेशानी के आलम में माँ का नंबर मिलाया तो उसने कॉल उठाई और कहा, क्या बात है बेटा, आधी रात को फोन कर रहे हो, सब खैरियत है ना? मैंने कहा, माँ आप ही बताएं, वहां सब खैरियत है? कहने लगी, हाँ अल्लाह का शुक्र है, सब कुछ ठीक है, सारे लोग सो रहे हैं, मैं भी सो रही थी, तहज्जुद के लिए जागी थी, सोचा तेरे लिए दुआ मांग लूं, कामयाबी के लिए दुआ करना चाहती थी, इसलिए उठ के बैठ गई थी। और देख, जफर भी आ गया, फोन देख के कह रहा है भाई की कॉल आई है, खैर तो है। वहां तो बड़ा सुकून था, हर तरफ खामोशी थी। मैंने कहा, अस्मा फोन नहीं उठा रही, जरा मेरी उससे बात करवा दें। ये सुनते ही मेरी माँ अचानक बोली, हेलो हेलो, आवाज नहीं आ रही बेटा, क्या कह रहे हो? आवाज बहुत डिस्टर्ब है, मुझे तुम्हारी आवाज नहीं आ रही। हालांकि मुझे उनकी आवाज बिल्कुल साफ आ रही थी। फिर उन्होंने फोन बंद कर दिया। वो लम्हा मेरे दिल में पैवस्त हो गया। मेरे माथे पर शक की लकीर खिंच गई और मैंने उसी वक्त फैसला किया कि अब मैं रुकूंगा नहीं, और अगले ही दिन मैंने फ्लाइट ली और सीधा पाकिस्तान पहुंच गया।
جب میں اپنے محلے میں داخل ہوا تو سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ نہ کوئی شور تھا، نہ کوئی ہنگامہ۔ میں نے اپنے گھر کی طرف دیکھا تو وہی پرانا سکون دکھائی دیا۔ نہ دروازے پر کوئی ہلچل تھی، نہ اندر سے کوئی رونق کی آواز آ رہی تھی۔ میں آہستہ سے اندر داخل ہوا اور سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ کمرے میں داخل ہوا تو کمرہ بالکل صاف تھا، بیڈ پر کوئی سلوٹ نہیں تھی، جیسے وہاں کسی نے رات نہیں گزاری۔ ہر چیز اپنی جگہ پر رکھی ہوئی تھی، جیسے کبھی کسی نے استعمال ہی نہ کی ہو۔ میرے دل میں ایک عجیب بے چینی پیدا ہوئی۔ میری آنکھوں کو سکون صرف تب مل سکتا تھا جب میں اسما کو دیکھ لیتا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ میں نے کمرے سے باہر قدم رکھا تو میری ماں مجھے دیکھ کر چونک گئی۔ وہ حیرانی سے نہیں بلکہ ایک گھبراہٹ کے ساتھ مجھے دیکھ رہی تھی، جیسے اسے میری موجودگی کا اندازہ نہ ہو۔ میں نے فوراً پوچھا، اسما کہاں ہے؟ میری بیوی کہاں ہے؟ میری آواز تھوڑی بلند ہو گئی۔ میں نے کہا، ماں مجھے فوراً بتاؤ کہ اسما کہاں ہے۔ میری ماں نے مجھے صوفے پر بیٹھنے کو کہا اور کہا، بیٹا بیٹھ جا، میں تجھے سب کچھ بتاتی ہوں۔ میں نے زور سے کہا، مجھے مت بٹھاؤ، مجھے سچ بتاؤ میری بیوی کہاں ہے۔ اس پر وہ اچانک رونے لگی، کہنے لگی، بیٹا وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ میں نے جیسے سب کچھ سننے سے انکار کر دیا۔ میں نے چیخ کر کہا، کیا مطلب؟ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کہاں ہے میری اسما؟ میری ماں نے کہا، بیٹا وہ ماں بننے والی تھی، لیکن وہ تیرا بچہ نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اس نے چپکے سے کوئی دوائی کھا لی، جس کا الٹا اثر ہوا اور اس کی حالت بگڑ گئی۔ ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کے جسم کے اندر کوئی کیمیکل ری ایکشن ہوا ہے اور فوراً دفنانا پڑے گا، ورنہ لاش خراب ہو جائے گی۔ اس لیے ہم نے راتوں رات دفن کر دیا۔ بیٹا میں نے کہا کہ جب میں نے آپ کو فون کیا تھا تب آپ نے کہا کیوں نہیں بتایا؟ تب کیوں چھپایا؟ کیا یہ سب جھوٹ ہے؟ کیا آپ کچھ اور چھپا رہی ہیں؟ میں تو دیوانہ سا ہو گیا، ادھر ادھر بھاگنے لگا۔ میری ماں کہہ رہی تھی، بیٹا وہ ضدی تھی، اس نے کچھ بھی نہیں بتایا اور یہ سب اچانک ہو گیا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں سیدھا اسما کے میکے پہنچا۔ دروازہ کھلا تھا۔ اندر گیا تو دیکھا اس کی ماں زمین پر بیٹھی تھی، بال بکھرے ہوئے تھے، آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، جیسے رات بھر روتی رہی ہو۔ مجھے دیکھتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں، کہنے لگیں کہ بیٹا تو نے تو وعدہ کیا تھا میری بیٹی کا خیال رکھے گا، تو پھر کہاں تھا جب اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا؟ تو اگر ساتھ ہوتا تو یہ سب نہ ہوتا۔ وہ تو بس تجھے یاد کرتی رہی، کبھی ہنستی تھی، کبھی روتی تھی، اور اب دیکھ کیسی حالت ہو گئی ہے میری۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر میرے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ وہ کبھی ہنسنے لگتی، کبھی چیخیں مار کے رونے لگتی۔ ایسا لگتا تھا جیسے ان کا دماغ صدمے میں آ کر ہل گیا ہو۔ وہ کہہ رہی تھیں، ظالموں نے مجھے میری بیٹی کی میت تک نہ دکھائی، رات کے اندھیرے میں دفنا دیا، مجھے تو دیکھنے بھی نہیں دیا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیسا ظلم ہوا ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ میں بھاگتا ہوا باہر نکلا، زور زور سے پکارنے لگا، مجھے بتاؤ کہاں دفنایا گیا ہے میری بیوی کو؟ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس کا آخری چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ میری اسما کو میری اجازت کے بنا کیسے دفنایا گیا؟ میں نے کہا، میں اپنی بیوی کا آخری دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ ابھی تو دفنایا ہے نا، ابھی تو وقت گزرا ہی کتنا ہے، مجھے میری اسما کا چہرہ دیکھنے دو۔ میں ہاتھ جوڑ کے ماں سے کہہ رہا تھا۔ میں روتا جا رہا تھا اور اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن میری حالت ایسی تھی جیسے اندر سے سب کچھ ٹوٹ چکا ہو، جیسے کوئی میرے دل کے اندر پتھر رکھ کے بیٹھ گیا ہو۔ میری ماں کی باتیں میرے کانوں میں گونج رہی تھیں، لیکن دل ان سب باتوں کو سننے سے انکار کر رہا تھا۔ میری ماں نے ایک سرد لہجے میں کہا کہ کیا دیکھے گا، اب تو اس کے چہرے کو، اس کے بدن کو شاید کیڑے کھا رہے ہوں گے، اتنی دیر ہو چکی ہے دفنائے ہوئے۔ مجھے اپنی ماں کی زبان سے یہ الفاظ سن کر جیسے میرا خون کھولنے لگا۔ مجھے ان کی ہر بات پر غصہ آنے لگا، مجھے ان کی زبان سے نفرت ہونے لگی، ان کا لہجہ مجھے کاٹنے لگا۔ ماں کہنے لگی، ایک اور بات بھی ہے جو اب شاید تجھے بتا دوں۔ میں نے سوچا کہ جب مر جائے تو اس کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن اب تجھے سچ بتا دینا چاہیے۔
बेटा, तेरी बीवी तो किरदार की कमजोर थी। उसने तो इस घर को बदनाम कर दिया था। न जाने कितने मर्दों के साथ उसके ताल्लुकात थे। कभी कोई मर्द आता था, कभी कोई, और उसने खिड़की को आने जाने का रास्ता बना रखा था। पहले तो हमें पता ही नहीं चला। फिर जब शक हुआ तो हमने नरमी से उसे समझाया कि बेटा, अब तुम्हारी शादी हो चुकी है, ऐसा नहीं करते। लेकिन वो ना मानी। मेरी माँ बोल रही थी और मैं अंदर से जलता जा रहा था। वो कह रही थी कि वो लड़की तो घर की इज्जत बेचने पर तुल गई थी। उसका कोई ठिकाना नहीं था। वो कहाँ जाती थी, कहाँ से आती थी, हमें कुछ इल्म नहीं था। लेकिन बाद में हमने देखा कि ये सब सच था, और फिर हमने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन वो हमें ही बुरा समझने लगी। मेरी माँ बोल रही थी और मैं एक एक लफ्ज सुन रहा था और अंदर से टूट रहा था। मेरे जब्त का बंधन टूट चुका था। मैं गुस्से से पागल हो गया। मैंने आगे बढ़कर माँ को एक तरफ धकेला और पीछे पड़ी छुरी उठा ली और अपनी गर्दन पर रख ली और कहा कि मुझे मेरी बीवी का बताया जाए कि कहाँ दफनाया है। अगर तुमने मुझे सच ना बताया तो मैं कुछ कर बैठूंगा। मेरी माँ हक्का बक्का रह गई। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो कहने लगी कि बताते हैं बेटा, बस चोरी नीचे कर, पीछे हट, हम तुझे सब बताते हैं। फिर उन्होंने बताया कि अस्मा को फलां कब्रिस्तान में दफनाया है, और चूंकि हमारा शहर बहुत बड़ा है, यहाँ बीसियों कब्रिस्तान है, तो वो मखसूस कब्रिस्तान का नाम सुनकर मैं फौरन वहां भागा। मैंने गोरकन से बात की, मुफ्ती साहब से मिला और उन्हें सारी सूरत हाल बताई। उन्होंने पूछा, क्या वो आपकी बीवी थी? मैंने कहा, हाँ, मेरी बीवी थी और मैं कब्र कुशाई की इजाजत लेना चाहता हूँ। उन्होंने कहा, अगर आप वारिस हैं और शक रखते हैं तो इजाजत है, कोई मसला नहीं। मैंने फौरन कब्र कुशाई की दरख्वास्त दे दी और जैसे ही मैयत को कब्र से निकाला गया, मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। मेरी टांगें कांपने लगीं और दिल धड़कना भूल गया। वो जिस्म, वो चेहरा, वो लाश, जिसे देखकर कोई भी इंसान बगैर किसी शक के कह सकता था कि उसे बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। वो मेरी बीवी थी, मेरा सब कुछ थी। मैं उसके कफन से लिपट कर रोता रहा, चीखता रहा, अपनी पेशानी उसके सीने पर रखकर आंसू बहाता रहा, हत्ता कि मैं बेहोश हो गया। अब आँख खुली तो मुझे मालूम हुआ कि मैं 4 दिन से अस्पताल में बेहोश पड़ा हूँ। मेरी अस्मा को दोबारा स्पुर्द खाक कर दिया गया था और मैं अपने होश में आया तो सिर्फ एक खालीपन के साथ, एक ऐसी तकलीफ के साथ जो किसी को नजर नहीं आ सकती थी। अब मैं वो जहीर नहीं था जो कुछ महीने पहले था। मेरी आंखों से आंसू रूठ चुके थे। अब मेरे पास सब्र भी खत्म हो चुका था और माफी का जज्बा भी। मैं किसी को माफ करने वाला नहीं था और ना ही माफ कर सकता था। मैंने खुद को संभाला और सीधा अपने घर गया। अंदर जाकर सबको एक एक करके देखा। मेरी नजर मेरी मां पर जाकर रुकी। वही औरत थी जिसने मुझे पैदा किया था, जो मेरे बचपन की नींदों में मुझे थपक कर सुलाया करती थी, जो मेरे बुखार की हालत में मेरे सर पर हाथ रखकर कुरान पाक पढ़ा करती थी। लेकिन आज वही औरत मेरे सामने मुजरिम बन के खड़ी थी। एक ऐसा मुजरिम जिसके चेहरे पर ना नदामत थी, ना पछतावा था और ना ही शर्मिंदगी। मैंने उन सब से पूछा कि क्यों किया तुम लोगों ने ये? क्या कसूर था उसका? क्या उसने तुम लोगों को माँ बहन की इज्जत में फर्क डाल के दिखाया था? क्या उसने तुम्हें रुस्वा किया था? या फिर सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मोहब्बत करती थी, इसलिए तुम लोगों को उसकी मोहब्बत बर्दाश्त नहीं हुई? मेरी आवाज बुलंद होती गई, लेकिन मेरे सवालों का किसी के पास कोई जवाब नहीं था। सब खामोश थे, जैसे किसी ने उनकी जुबान छीन ली हो, जैसे उनका जमीर मर चुका हो। फिर मेरी छोटी बहन रोते रोते बोल पड़ी, हाँ, अम्मी ने ये सब कुछ किया है और भाई भी उनके साथ मिला हुआ था। वो दिन रात कहती थी कि ये लड़की हमारे बेटे को हमसे दूर कर देगी, ये हमें भूल जाएगा, ये हमें छोड़ देगा। और फिर जब भाभी ने ये बताया कि वो माँ बनने वाली है, तो अम्मी ने कहा कि अब इसे खत्म करना जरूरी हो गया है। मेरी बहन की ये बात सुनकर मेरा दिल लर्ज गया। मेरा भाई, जिसको मैंने सबसे पहले शादी करवा के अपनी खुशियां कुर्बान करके उसकी खुशियां आबाद की थी, वही मेरा दुश्मन बन गया। मेरी माँ
جو میری ہر خوشی کے لیے دعائیں مانگتی تھی وہ میری خوشی کی دشمن نکلی۔ مجھے لگا جیسے میرے سینے پر کوئی بہت بھاری پتھر رکھ دیا گیا ہو۔ میں نے چھوٹی بہن کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہی ایک آخری رشتہ تھی جس کے بارے میں میرا دل کہتا تھا کہ یہ معصوم ہے، یہ بے قصور ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلا گیا، وہی کمرہ جہاں میں اور اسما کٹھے خواب بنتے تھے، جہاں اس کی خوشبو بسی ہوئی تھی، جہاں ہر چیز میں اس کی موجودگی کا احساس تھا۔ میں ان یادوں میں زندہ رہنے لگا، دن رات وہاں پڑا رہتا۔ چھوٹی بہن میرے لیے کھانا لے آتی تو چپ چاپ کھا لیتا، دوائی بھی وہی دیتی۔ وقت روتے روتے گزرتا جا رہا تھا۔ تقریباً 10 سے 15 دن گزر چکے تھے۔ پھر ایک دن چھوٹی بہن میرے پاس آئی اور کہنے لگی، امی کہہ رہی ہیں بجلی کا بل آیا ہے، تھوڑے پیسے دے دیں۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، اور یہ پیغام ان تک پہنچا دینا کہ آئندہ میرے پیسے کا نام نہ لیں۔ وہ چپ چاپ چلی گئی۔ پھر کچھ دن بعد دوبارہ آئی اور کہا، گھر میں راشن ختم ہو چکا ہے، تھوڑے پیسے دے دے۔ میں نے کہا، اگر تمہیں کوئی میرے پاس بھیجے تو تم مجھے نہ بتایا کرو، کیونکہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اب میں ان لوگوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ جب میں نے ہر طرف سے پیسے دینے سے انکار کر دیا تو میری بہن نے کہا، امی کہہ رہی ہیں گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، اگر آپ پیسے نہیں دیں گے تو گھر میں کھانا کہاں سے آئے گا؟ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اپنے لیے کھانے کا بندوبست خود کر لوں گا، اور پھر میں نے آن لائن کھانے کا آرڈر کرنا شروع کر دیا۔ جب بھی کھانا آتا میں اپنی بہن کو آواز دیتا، وہ میرے ساتھ بیٹھتی، ہم دونوں خاموشی سے کھانا کھاتے تھے۔ نہ وہ کچھ بولتی تھی نہ میں کچھ کہتا تھا۔ باقی لوگ اس وقت کیا کھا رہے ہیں، کیسے گزارا کر رہے ہیں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ میرے دل کا جو حال ان لوگوں نے کیا تھا، اب اس کے بعد ان کی بھوک، ان کا بل، ان کی تکلیف سب میرے لیے بے معنی ہو چکی تھی۔ اس کے بعد میں نے صاف صاف اپنے بھائی سے کہہ دیا کہ وہ یہ گھر خالی کر دے، کیونکہ یہ گھر میری کمائی کا تھا، میری محنت کا تھا۔ میں نے دن رات کام کر کے ایک ایک اینٹ جوڑی تھی۔ یہ میرا خواب تھا اور اب اس خواب کو اپنے طریقے سے جینا چاہتا تھا۔ میں نے کہا کہ یہ گھر صرف میرا ہے، یا اب کوئی اور نہیں رہے گا۔ اپنی ماں کو بھی ساتھ لے جاؤ، کیونکہ اب میں اس عورت کو بھی برداشت نہیں کر سکتا جس نے میرے سب سے قیمتی رشتے کو مجھ سے چھین لیا۔ میری ماں میری نظروں میں ماں نہ رہی تھی، ایک دشمن بن چکی تھی، ایک ایسی دشمن جو دکھاوے کی محبت میں چھپ کر وار کر چکی تھی، جو میرے دل میں خنجر گھونپ چکی تھی، جو مجھے اس حال تک لائی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ کا دوسرا بیٹا ہے، وہ بھی تو آپ کا بیٹا ہے، آپ اس کے ساتھ رہیں۔ میں اب آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتا، میں آپ کو اب یہاں نہیں رکھ سکتا، کیونکہ میں نے یہ گھر بیچنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں یہاں ایک چھوٹی سی فیکٹری بنانا چاہتا ہوں۔ میں نے فیکٹری والوں سے بات کر لی ہے، جگہ میری ہوگی، پیسہ ان کا ہوگا اور کاروبار میرا ہوگا۔ اب میں اپنی زندگی نئے سرے سے شروع کرنا چاہتا ہوں، اور اس زندگی میں مجھے آپ لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے آپ سب یہاں سے چلے جائیں۔ پہلے تو انہوں نے اس بات پر شور مچانا، رونا دھونا شروع کیا، باتوں میں مجھے نرمی دکھانے کو کہا، لیکن اب میں وہ ظہیر نہیں تھا جسے ان کے آنسو ہلا دیا کرتے تھے، جس کا دل ان کے دکھ بھرے لفظ پر پگھل جاتا تھا۔ میں نے انہیں قانونی نوٹس بھجوا دیا کہ میرے گھر سے نکل جائیں۔ اس کے بعد انہیں یقین ہو گیا کہ اب میں سنجیدہ ہوں، اور اب میں وہ بیٹا یا بھائی نہیں رہا جو ان کے لیے ہر قربانی دے دیتا تھا۔ اب میں ان کی کسی بات سے نرم نہیں بننے والا تھا۔ جب میری چھوٹی سی خوشیوں کی پرواہ کسی نے نہیں کی، جب میرے چھوٹے سے گھر کی خوشبو کسی کو برداشت نہیں ہوئی، جب میری بیوی کی مسکراہٹ کسی کو گوارا نہ تھی، تو میں اب ان کے آنسو دیکھ کر کیوں رک جاؤں؟ ماں نے کہا، دیکھو تمہاری بھابھی ماں بننے والی ہے، ہم ایسی حالت میں کہاں جائیں گے؟ میں نے کہا، اگر ماں بننے والی تھی تو تم لوگوں نے میری اسما کو کیوں ماں نہیں بننے دیا؟ تم نے اس کی ممتا کا گلا کیوں گھونٹا؟ تم نے اس سے زندہ رہنے کا حق کیوں چھینا؟ اب تمہارے لیے مجھ میں کوئی رحم نہیں بچا۔ میں نے اپنے بھائی کو، اس کی بیوی کو اور اپنی ماں کو گھر سے نکال دیا۔ 2 بڑی بہنیں تھیں جن کی شادی ہو چکی تھی، وہ بھی مجھے فون کر کے کہتی کہ ماں کے ساتھ یہ سلوک مت کرو بھائی، ماں ماں ہوتی ہے،
वो गलती कर भी ले तो माँ ही रहती है, लेकिन अब मेरे दिल में माँ के लिए कोई जगह बाकी नहीं रही थी, क्योंकि माँ का मतलब होता है दुआ, माँ का मतलब होता है तहफ़्फ़ुज़, माँ का मतलब होता है अपने बच्चे के लिए जान दे देना। लेकिन जो माँ अपने बेटे की जान छीन ले, उसकी मोहब्बत को मार डाले, वो माँ कैसे हो सकती है? मैंने अपनी छोटी बहन से कहा कि तुम फिलहाल इनके साथ चली जाओ, तुम्हारे लिए मैं हर माह जेब खर्च भेजता रहूंगा, तुम्हारी शादी मैं खुद करूंगा, लेकिन अभी इनके लिए तुम इनके साथ रहो। वो भी चली गई। मैंने ये घर बेच दिया और उस जगह पाकिस्तान में एक छोटा सा कारोबार शुरू कर दिया। मैंने खुद के लिए एक कमरा खरीदा, छोटा सा, सादा सा, जहाँ सिर्फ मैं और मेरी बीवी की यादें थी। मैंने अस्मा की हर चीज संभाल के रखी थी, उसका दुपट्टा, उसकी खुशबू वाला जोड़ा, उसकी तस्वीरें, उसकी चूड़ियां, सब कुछ उसके कमरे में मेरे साथ था। मैं हर माह उसकी माँ के लिए कुछ पैसे भिजवाता, जब भी वक्त मिलता उनसे मिलने भी जाता था। वो मेरी बीवी की आखिरी निशानी थी और मुझे ऐसा लगता था कि शायद उसके ज़रिए मैं अस्मा से जुड़ा रह सकता हूँ। मैं उसकी कब्र पर जाता था, वहाँ बैठकर रोता था, उससे बातें करता था, उससे माफ़ी माँगता था कि मैं उसे बचा ना सका। मेरी ज़िंदगी बस अब इतनी रह गई थी कि उसकी यादें, उसकी कब्र, उसकी माँ का ख़्याल और एक टूटा हुआ दिल जिसे कभी भी सुकून नसीब नहीं होना था। अलबत्ता ऐसी माँओं को हिदायत दे दे जो अपने बेटे की खुशियों की दुश्मन बन जाती हैं, जो अपने बच्चों के दिलों से मोहब्बत छीन लेती हैं, जो अपनी अना के लिए सब कुछ बर्बाद कर देती हैं। आखिर में ये सिर्फ कहना चाहूँगा कि जो कुछ मेरे साथ हुआ वो सिर्फ मेरे साथ नहीं हो रहा। ये दर्द, ये ज़ख्म, ये सानहा अब आम होता जा रहा है। हमारे मुआशरे में हर रोज़ किसी न किसी अस्मा को ज़ुल्म की भेंट चढ़ा दिया जाता है। कहीं बीवी अपने शौहर की मार सहती है, तो कहीं शौहर अपनी बीवी की बेरुखी से टूट जाता है। कहीं लड़की की माँ बाप उसकी शादी को अना का मसला बना लेते हैं, तो कहीं लड़के के घर वाले उसे मोहब्बत से महरूम कर देते हैं। असल मसला यह है कि हम दीन से दूर हो चुके हैं, हमें इस्लाम का पता ही नहीं। हमने अपनी अकल को कुरान से अलग कर दिया, हमने अपनी रवायात को दीन बना लिया और असल दीन को बुला बैठे। जब अल्लाह ने सबसे ज्यादा मुकद्दस और पायदार रिश्ता मियाँ बीवी का बनाया, जब कुरान ने कहा कि ये रिश्ता सुकून का जरिया है, मोहब्बत और रहमत की बुनियाद पर कायम किया गया है, हमने इसमें नफरत दखल दी, अना दाखिल कर दी, शक दाखिल किया और फिर उसी रिश्ते को बर्बाद करके रख दिया। निकाह जो सुन्नत है, जो इबादत है, उसे हमने तिजारत बना दिया। जहेज लेना देना, इज्जतों पर सवाल उठाना, इल्जाम तराशी करना, मोहब्बतों को मशकूक समझना, ये सब कुछ अब आम हो गया है। लोग भूल गए हैं कि आखिरत में सब रिश्ते खत्म हो जाएंगे, सब एक दूसरे को भूल जाएंगे। माँ अपने बेटे को पहचानने से इनकार कर देगी, भाई भाई से मुंह मोड़ लेगा, बाप बेटे से कहेगा कि जा मुझे मेरे हाल पे छोड़ दे। सिर्फ एक रिश्ता ऐसा होगा जो बाकी हो रहेगा और वो होगा मियाँ बीवी का। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में भी जोड़े रखेगा। लेकिन हमने इस दुनिया में ही इस रिश्ते का सबसे बुरा हाल कर दिया और सबसे ज्यादा इसी रिश्ते को आजमाइश बना दिया। हमारी बदअमालियों की वजह से, हमारी नादानियों की वजह से, हमारी खुद गर्जियों की वजह से और हमारे नफ्स की वजह से अगर आज भी हम वापस पलट जाएं दीन की तरफ, कुरान की तरफ, सुन्नत की तरफ, तो शायद हमारे घरों में फिर से सुकून आ जाए। शायद फिर से अस्मा जैसी लड़कियां जिंदगी जीने के काबिल हो जाएं। शायद माँ बाप, भाई बहन, बीवी, शौहर सब एक दूसरे को अपना मानना शुरू कर दें। लेकिन अगर हमने यही रवश अपनाए रखी, अगर हमने दिन को सिर्फ किताबों तक महदूद रखा और अमल की नियत ना की, तो हर रोज कोई ना कोई ज़हीर अपनी अस्मा को खोता रहेगा। हर रोज कोई ना कोई माँ अपने बेटे की खुशियां बर्बाद करती रहेगी। हर दिन किसी न किसी घर में एक कब्र और खोदी जाएगी। अल्लाह हम सबको हदायत दे, हमें शऊर दे, हमें दीन की रोशनी नसीब करे ताकि हम इस माशरे को बेहतर बना सके। आमीन। नाजरीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।